मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, बच्चों, नौजवान साथियों, इस्लाम की पर्दा नशीन ख़वातीन उम्मत, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुझे उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको और भी खुश रखे, दुनिया व आखिरत में कामयाबी नसीब फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। आज जो भी बात करने के लिए जा रहा हूँ, जो भी मैं आज आपको कुछ दिखाने के लिए जा रहा हूँ, मेरी आपसे गुजारिश है तवज्जो के साथ सुने, तवज्जो के साथ इस वीडियो को देखें, तवज्जो के साथ मेरी बात को सुने। जो मैं दिखाने वाला हूँ वो तवज्जो के साथ ध्यान से गौर व फिक्र करके ज़रा। जी हाँ, आपने देखा होगा कि कुछ दिनों से एक ट्रेंड चल रहा है कि जिसे देखो वो उलमा के ख़िलाफ़ आवाज़ बगावत बुलंद किए हुए है, और इनमें ज़्यादातर वो लोग हैं जो ना तो आलिम हैं, ना हाफिज़ हैं, न कारी हैं, न मौलाना हैं। अजी मदरसे के दरवाजे भी नहीं देखे इन्होंने। इनके अपने फील्ड थे, कोई इंजीनियर है तो कोई प्लम्बर है तो कोई डॉक्टर है, कोई प्रोफेसर है, लेकिन ये इनमें नाकाम रहे। इनमें इनको सस्ती शोहरत नहीं मिल पाई, नाकाम रहे। इन्होंने सबसे आसान तरीक़ा देख लिया दीन बांटने का। खड़े हो गए माइक लेकर के अवाम में इस तरह की बात करने के लिए, उलमा के ख़िलाफ़ आवाज़ बगावत बुलंद करने के लिए, सस्ती शोहरत पाने के लिए। एक वीडियो में लेकर के हाजिर हूँ आपकी खिदमत में। मैं दिखाने के लिए जा रहा हूँ आप लोगों को जो कौम के दरमियान खुराफातें चल रही हैं, इस किस्म के सस्ती शोहरत तलब करने वाले, उनके ताल्लुक़ से मुफ्ती हसन साहब दावत इस्लामी के, जो बहुत ही बड़े आलिम हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छे मुस्तनद आलिम हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और बड़े मजबूत मुदल्लल व मुसल्लल बयान करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इन्होंने इस तरह के लोगों के ख़िलाफ़ एक बयान किया है। मैं चाहता हूँ, मुझे लगा कि हमारी ज़िम्मेदारी है, खुशी हुई है देखकर, क्योंकि जिस मिशन को लेकर हम चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमारा मिशन है, वही हमने देखा हज़रत को इस तरह के लोगों के ख़िलाफ़, इस तरह के लोगों के ताल्लुक़ से बात करते हुए इनका बयान मैंने देखा, बड़ा अच्छा लगा, बड़ा पसंद आया। और हकीकत में एक एक बात सौ आने सच, बिल्कुल हकीकत बात बोली हज़रत ने। मुझे लगा इस वीडियो को अपने चैनल के ज़रिए, मेरे साथ भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी ऑडियंस जुड़ी हुई है, मुझे लगा ये मेरी ज़िम्मेदारी है। मुझे ऐसा लगा कि ये मेरी ज़िम्मेदारी बनती है, मैं हज़रत की आवाज़ को आगे तक पहुँचाऊँ, आप लोगों तक पहुँचाऊँ। हज़रत का बयान आप सुने, बड़े मुदल्लल व मुसल्लल बयान करते हैं, मजबूत बयान करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बड़े आलिम हैं, मजबूत आलिम हैं दावत इस्लामी के, मुफ्ती हसन साहब। इनके बयान को आप सुने और सुनने के बाद में बने रहें, आप मेरी बात को सुन करके जाएँ, वीडियो को छोड़ करके ना जाएँ, तवज्जो के साथ इस वीडियो को देख लें, आपसे गुजारिश है। शुरू करता हूँ। डॉक्टर्स हैं, उनका ये काम है, बाज़ इंजीनियर्स हैं, उनका ये काम है, बाज़ जो है वो मोटिवेशनल स्पीकर बने फिरते हैं, तो उनका ये काम होता है कि वो यही कोशिश करेंगे। तो यानी अपनी फील्ड के अंदर कामयाब नहीं हुए, आप उसके अंदर कामयाब नहीं हो सके। आपने देखा कि सिंपल और आसान तरीका ये है, मैं इस फील्ड के अंदर आऊँ, उलमा को निशाना बनाऊं तनकीद का, और ये सबसे बेहतरीन और आसान जरिया है कि मैं दुनिया भर के अंदर मशहूर हो जाऊं। उससे पहले उनको जानने वाला भी आपको कोई नहीं मिलेगा। हजारों बातें ऐसी होती हैं कि जो किताबों के अंदर तय हो चुकी हैं, जो बिल्कुल उलमा उसके जवाबात किताबों के अंदर दे चुके हैं, और वो बातें ऐसी थी कि जो अहले इल्म के दरमियान होती हैं, और ये हर इल्म के अंदर होती हैं, चाहे वो दीनी इल्म हो चाहे दुनियावी उलूम हो। ऐसा ही है। तो हर बात भी हो चुकी होती है, जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो पढ़ने वाले होते हैं, वो जानते हैं। अब हम उसमें से एक ऐसी बात कि जिसका जवाब उलमा बरसों हुए किताबों के अंदर दे चुके हैं, आप उस बात को आमतुन नास के दरमियान लेकर आते हैं, लोगों के दरमियान लेकर आते हैं, और कहते हैं देखिए उलमा ने ये बात लोगों के सामने नहीं बयान। अरे भाई, ये बात आप जो बयान कर रहे हैं ये इस अंदाज में है ही नहीं। इसके जवाबात पिछले कई सदियों पहले उलमा दे चुके हैं। इसी तरह और फितन के मामलात हैं, मुशाजरात के मामलात हैं, ये लोग चाहते हैं कि इसको छेड़ा जाए, और नतीजा ये निकलता है कि लोग फिर सोशल मीडिया पे उनके व्यूज़ बढ़ना शुरू हो जाते हैं, और इससे वो खुश हो जाते हैं कि चले जी हमने कोई बहुत बड़ा काम, दीन का काम कर लिया। हालांकि आपने फितना बर्पा करने के अलावा कुछ नहीं किया। जो सवाल आप उठा रहे हैं, जो एतराज़ आप उठा रहे हैं, सदियों पहले उलमा उसके जवाबात ये दे चुके हैं। तो ऐसी बातों को लाकर आप सिवाय फितना बर्पा करने के और कुछ भी नहीं कर रहे होते। अगर शोहरत देनी है तो अल्लाह तबारक व तआला ने देनी है, वो सादा अंदाज में भी आपको शोहरत दे देगा। और अगर आपको बदनाम होने का शौक है और आपको ऐसी गलत शोहरत हासिल करने का शौक है, तो शौक को पूरा करने से जाहिर है कि आज के दौर में कोई किसी को रोक नहीं सकता, लेकिन इसका नुकसान सिवाय फितने के और कुछ होता। जो शख्स दीन से कुछ भी मुमारसत नहीं रखता, जिसकी ज़िंदगी ही
ڈسکو کے اندر گزری ہے، جس کے سارے معاملات ہی مختلف دنیاوی کاموں کے اندر گزرے ہیں، نہ اس نے علماء کے آگے، اساتذہ کے آگے کوئی دین پڑھا، کسی طرح کی دینی معلومات نہیں. اب اس کے پاس شہرت حاصل کرنے کا ایک سمپل ذریعہ ہوتا ہے دین کے معاملات میں دخل دو. وہ دنیاوی معاملات میں کچھ نہیں کر سکتے. دنیاوی معاملات میں کوششیں کر کے جب وہ ہار جاتے ہیں، اور چاہے کوئی شعبہ ہو، پروفیسر کو دیکھ لیں، بعض پروفیسر اس طرح کے ہوتے ہیں، وہ اپنی فیلڈ کے اندر کامیاب نہیں ہو پائے تو انہوں نے دین کو اپنا ذریعہ بنا لیا کہ چلے اس کے ذریعے معروف ہو جائیں. بعض ڈاکٹرز ہیں، ان کا یہ کام ہے، بعض انجینئرز ہیں، ان کا یہ کام ہے، بعض جو ہے وہ موٹیویشنل اسپیکر بنے پھرتے ہیں، تو ان کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ یہی کوشش کریں گے. تو یعنی اپنی فیلڈ کے اندر کامیاب نہیں ہوئے، وہاں پہ کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ جس کے ذریعے سے دین اسلام کو کوئی فائدہ پہنچاتے، کوئی نئی ایجاد کرتے، کوئی نیا طریقہ کار آپ لے کر آتے جس سے مسلمانوں کے اندر جذبہ پیدا ہوتا ہے. یہ مسلمان دنیاوی اعتبار سے ہی آگے بڑھ جاتے ہیں. جو پستی کے اندر رہ گئے، پیچھے رہ گئے، تو آپ تو اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں، تو آپ اس کے اندر آگے بڑھاتے ہیں مسلمانوں کو. آپ اس کے اندر کامیاب نہیں ہو سکے. آپ نے دیکھا کہ سمپل اور آسان طریقہ یہ ہے کہ مجھے چونکہ کچھ انگلش کے چند ورڈز بولنے آتے ہیں تو لہٰذا میں اس فیلڈ کے اندر آؤں، علماء کو نشانہ بناؤں تنقید کا، اور یہ سب سے بہترین اور آسان ذریعہ ہے کہ میں دنیا بھر کے اندر مشہور ہو جاؤں. اس سے پہلے ان کو جاننے والا بھی آپ کو کوئی نہیں ملے گا. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا کی دنیا ایک الگ دنیا ہے. جی بعض لوگ اس پہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کے اتنے ملین سبسکرائبر ہو گئے اور اتنے ملین ان کے جو ہے وہ لائکس ہو گئے اور فلاں ہو گیا تو فالوورز بن گئے. سوشل میڈیا کی دنیا یہ الگ ہی دنیا ہے. اس میں جو فریب ہے، اس میں جو دھوکہ ہے، اور جس طرح یہاں پر فیک آئیڈیز بنتی ہیں اور جس طریقے سے یہاں پر ویوز حاصل کیے جاتے ہیں، یہ اس فیلڈ کے ماہرین کے اوپر مخفی نہیں ہے. وہ خود جانتے ہیں کہ یہ کیسے ہوتا ہے، اور اس کا حقیقی دنیا سے تعلق بہت کم ہوتا ہے. تو اس خمار میں کوئی بھی نہ رہے. بحمد اللہ تعالیٰ آج بھی مسلمانوں کی اکثریت، بہت بڑی اکثریت، اور اکثر ہی اکثر یہ الحمدللہ رب العالمین علماء ہی سے مربوط ہیں، رابطے کے ہیں، اندر ہیں. جب بھی ان کو کوئی اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں تو بحمدللہ تعالیٰ وہ علماء ہی سے رجوع کرتے ہیں، انہی کی طرف آتے ہیں. سوشل میڈیا پر اس طرح کے چند پروگرامز کر لینا اور یہ سمجھ لینا کہ ہم نے بہت بڑا کوئی کارنامہ سر انجام دے دیا، تو اس خوش فہمی میں رہنے کی کسی کو کوئی حاجت نہیں ہے. بحمدللہ تعالیٰ جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے، جو زمینی حقائق ہیں، وہ یہی ہیں بحمدللہ کہ آج بھی امت جو ہے وہ مسائل شرعیہ کے لیے علماء کی طرف ہی رجوع کرتی ہے. الحمدللہ الحمدللہ. تو دیکھا آپ نے حضرت کا بیان، 100 آنے ایک بات سچ کہی ہے حضرت نے. اچھا پاکستان کی ویڈیو ہے، ایڈٹ کی ہوئی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کونے میں تصویر لگی ہوئی ہے، پاکستان کے ہیں دونوں جن کی فوٹو لگی ہوئی ہے. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں، میں کھول کر کے یہاں نام لے کر کے نہیں بتانا چاہتا، حضرت نے بھی نام نہیں لیا لیکن سمجھدار کو اشارہ کافی ہے، سب سمجھ جاتے ہیں. یہ کسی دوسرے بندے نے فوٹو لگائی ہوگی، یہ کام حضرت کا نہیں ہے. لیکن میں بتانا چاہتا ہوں یہ تو پاکستان کے لوگ ہیں، اور علماء عالم جو بول رہے ہیں یہ مفتی حسان صاحب یہ بھی پاکستان کے ہی ہیں. لیکن ہمارے ہندوستان میں بھی بہت ہو رہا ہے ایسا، بہت بڑے دین بانٹنے چلے، مائک ہاتھ میں لے کر کھڑے ہو گئے، بڑی موٹیویشن باتیں کرنے لگے، لوگوں کو موٹیو کر رہے ہیں. اچھا قوم بھی سن ہی رہی ہے ان کو، قوم بھی انہیں کو سن رہی ہے، عالم کو نہیں سن رہی ہے. مسجد کے ٹائم، مسجد میں جمعے کے دن مسجد کے اندر خطبے کے ٹائم جا رہے ہیں، بیان نہیں سننا ہے، وہاں پہ سننا ہے. بڑی فکر سے وہاں پہ جا کر کے بھی سنتے ہیں، ان کے پروگرام ہوتے ہیں اور پیسہ خرچ کر کے سنتے ہیں، پیسہ خرچ کرتے ہیں ان کے، جہاں پر ان کی وہ یہ اس طرح کے لیکچر دیتے ہیں یہ لوگ، اور اپنے موبائل میں بھی سنتے ہیں. عالموں کو، اچھے عالم کو نہیں سنتے ہیں. ہاں اگر کسی بڑے عالم سے کہیں کوئی غلطی اگر ہو جائے، کہیں مسٹیک اگر کچھ ہو جاتی ہے تو اس کی ٹانگ کھینچنے لگ جاتے ہیں کہ اس پر فتویٰ جاری ہو گیا، اس پر، اور ان کو توبہ کرنی چاہیے، اس مولانا پر فتویٰ جاری ہو گیا اور ایسا ہو گیا. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ دین کا کتنا بڑا کام کر رہے ہیں. ان کی تقریروں سے، ان کے بیانات سے کتنے نہ جانے کتنے لوگ گناہ گار نوجوان راہ راست پر آ جاتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے ہیں وہ. لیکن کہیں اگر تھوڑی سی مسٹیک ہو جائے نا کسی سے اگر، تو کہتے ہیں کہ بھائی فتویٰ جاری ہو گیا، فتویٰ جاری کر دیتے ہیں اس کے اوپر، اس کی غلطی نکالتے ہیں. ایسے لوگوں کو زیادہ سننا پسند کرتے ہیں، انجینئر کو، پلمبر کو، سلمبر کو، ڈاکٹر کو، پروفیسر کو، بڑا بھاری دین بانٹنے چلے. یہ اپنے ان کو حضرت نے صحیح کہا، حضرت نے صحیح کہا ہے کہ ایک بات صحیح کہی ہے کہ ان کو فیلڈ، اپنے فیلڈ میں تو ان کو کامیابی نہیں ملی، سستی شہرت تو ملی نہیں، ان کو کوئی جانتا بھی نہیں تھا. لیکن انہوں نے سوچا علماء کے خلاف آواز سے بلند کرو اور لوگوں کے خلاف کے درمیان اس طرح کی خرافات پیدا کرو کہ سب کچھ
समझ तो रहे हैं आप। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद भी आई होगी। लाइक कर दें वीडियो को, शेयर कर दें। अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक हम सबको दीन की सही समझ अता फरमाए, सही उलमा की सोहबत नसीब फरमाए। अल्लाह पाक सही उलमा की बात को सुनना नसीब फरमाए, उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक दुनिया के तमाम मुसलमानों की इज़्ज़त व आबरू की, जान और माल की हिफाजत फरमाए। अल्लाह पाक दुनिया में जहाँ कहीं भी परेशान मुसलमान हैं सबकी परेशानियों को दूर फरमाए। जो बेकसूर मुसलमान जेलों में कैद हैं अल्लाह पाक उन सबको बाइज़्ज़त रिहाई अता फरमाए। जो बेजा मुकदमाबाजियों में फंसे हुए हैं अल्लाह पाक उनको उससे छुटकारा नसीब फरमाए। खुसूसियत के साथ हमारे मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की अल्लाह पाक हिफाजत फरमाए। उनकी तबीयत अलील है, अल्लाह पाक उनको शिफा अता फरमाए, उनको बाइज़्ज़त रिहाई अता फरमाए। अल्लाह पाक सब की परेशानियों को दूर फरमाए। दुनिया के तमाम उलमा की हिफाजत फरमाए। हमारी मसाजिद की, मदारिस की, खानकाहों की अल्लाह पाक हिफाजत फरमाए। अल्लाह पाक जो बीमार हैं उनको शिफा अता फरमाए। खुसूसियत के साथ अभी जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, हम सब में से कोई भी अगर बीमार है, कोई भी किसी भी मर्ज़ में मुब्तला है, हम सब के अज़ीज़ व अक़ारिब, मुहिब्बीन, मुतअल्लिक़ीन, अहबाब सबको जुमला अमराज़ से अल्लाह पाक शिफा याबी अता फरमाए। जो बेरोज़गार हैं अल्लाह पाक उनको जायज़ रोज़गार अता फरमाए। अल्लाह पाक जो बे औलाद हैं उनको नेक सालिह औलाद अता फरमाए। जो साहिब औलाद हैं उनकी औलादों को अल्लाह पाक नेक सालिह बनाए। जिन हमारे भाइयों बहनों के रिश्ते नहीं हो रहे हैं अल्लाह पाक उनके को नेक रिश्ते अता फरमाए। जिन जिन लोगों ने दुआओं की दरख्वास्त की है कमेंट के ज़रिए, अल्लाह पाक तू सब के दिलों के हाल को जानता है। अल्लाह पाक सब की जुमला परेशानियों को दूर फरमाए। आका के सदक़े में मेरी दुआओं को अल्लाह तबारक व तआला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।